अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल माई होम पाकिस्तान। नाज़रीन, क्या आप केमिकल बिजनेस शुरू करने का सोच रहे हैं और इसके तरीके को जानना चाहते हैं तो ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है अगर आप इसको सही तरीके से करें तो। पूरी दुनिया में केमिकल बिजनेस जो है उसकी मांग बढ़ रही है। ये हमारे मुख्तलिफ शोबों के अंदर जैसे मैन्युफैक्चरिंग है, ज़राअत है, एग्रीकल्चर सेक्टर है और इसी तरह माइनिंग सेक्टर है, उसके अंदर इसका इस्तेमाल बेहद ज़्यादा हो रहा है। आप अगर इसको सही तरीके से करें तो इस बिज़नेस में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि वो कौन से स्टेप्स हैं जिनको लेकर आप फॉलो करके अपने कारोबार को जो है बेहतरीन अंदाज में शुरू कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। स्टेप 1, चूज योर प्रोडक्ट। अपनी प्रोडक्ट का इंतखाब करें। नाज़रीन, केमिकल बिजनेस शुरू करने का पहला कदम यह है कि आप जिस प्रोडक्ट को तैयार करना चाहते हैं उसे मुंतखब करें। केमिकल प्रोडक्ट्स दुनिया की डाइवर्स इंडस्ट्रीज में से एक है। इनमें से कुछ प्रोडक्ट्स टॉक्सिक यानी जहरीली हो सकती हैं, जबकि दीगर को फूड एडिटिव्स या कॉस्मेटिक्स के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। लिहाजा एक ऐसी प्रोडक्ट का इंतखाब करना ज़रूरी है जो इंसानों और माहौल के लिए महफूज हो। अगरचे एक ऐसी प्रोडक्ट का होना ज़रूरी है जिसकी मार्केट हो, लेकिन ये भी ज़रूरी है कि मैन्युफैक्चरिंग के अमल और पैदावारी लागत पर गौर किया जाए। कुछ ऐसे अवामिल जिनका आपको अपना केमिकल बिजनेस शुरू करते वक्त ध्यान रखना चाहिए वो ये हैं: आपकी प्रोडक्ट्स को किस तरह तैयार किया जाए, हाउ विल योर प्रोडक्ट्स बी मैन्युफैक्चर्ड, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या है, आप किस मार्केट को टारगेट बनाने की कोशिश करेंगे और आपको किस किस्म के लाइसेंस की ज़रूरत है। मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। मैन्युफैक्चरिंग के अमल पर गौर करते वक्त आपको पैदावारी अमल यानी प्रोडक्शन प्रोसेस के लिए दरकार आलात और मशीनरी के बारे में फ़ैसला करने की ज़रूरत होती है। आपको मशीनरी चलाने के लिए दरकार लेबर फोर्स पर गौर करने की भी ज़रूरत पड़ सकती है। अपना केमिकल बिजनेस शुरू करने से पहले मैन्युफैक्चरिंग के पूरे अमल का वाज़ेह ख्याल रखना ज़रूरी है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। केमिकल बिजनेस शुरू करते वक्त कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन यानी पैदावार की लागत ज़रूरी अवामिल में से एक है जिस पर गौर करना चाहिए। आपको ये जानने की ज़रूरत है कि खाम माल यानी रॉ मटेरियल, मजदूरी यानी लेबर और इक्विपमेंट की लागत समेत प्रोडक्ट्स की तैयारी में कितनी लागत आएगी। अपनी प्रोडक्ट्स की कीमत का तयन करने के लिए पैदावार की कुल लागत का वाज़ेह ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है। टारगेट मार्केट। दोस्तों, अपना केमिकल बिजनेस शुरू करने से पहले आपको अपनी टारगेट मार्केट जानने की ज़रूरत होती है। अपनी प्रोडक्ट्स की मांग का तयन करने के लिए मार्केट की रिसर्च करना ज़रूरी है। आपको टारगेट ऑडियंस की शिनाख्त करने की ज़रूरत है, बशमूल वो इंडस्ट्रीज जो आपकी प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करेंगी, जैसे कि एग्रीकल्चरल, फार्मास्यूटिकल और मैन्युफैक्चरिंग की सनतें। लाइसेंस रिक्वायरमेंट्स। मुख्तलिफ केमिकल्स को तैयार करने और बेचने के लिए मुख्तलिफ किस्म के लाइसेंस की ज़रूरत होती है। आपके मुंतखब करदा प्रोडक्ट के लिए लाइसेंसिंग की ज़रूरियात की रिसर्च करें। हुकूमत ने मार्केट में तैयार और फ़रोख्त होने वाले केमिकल्स की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए स्टैंडर्ड्स और ज़ाब्ते यानी रेगुलेशंस बनाए हैं। इस बात को यकीनी बनाएं कि आप अपना केमिकल कारोबार शुरू करने से पहले तमाम रेगुलेटरी तकाज़ों को पूरा करते हैं। स्टेप 2, चूज़ योर बिजनेस टाइप। अपने कारोबार की किस्म मुंतखब करें। नाज़रीन, मुख्तलिफ किस्म के केमिकल बिजनेस हैं जो आप शुरू कर सकते हैं। आप केमिकल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगा सकते हैं। इस किस्म के कारोबार में बड़े पैमाने पर बड़ी मिकदार में केमिकल तैयार करना शामिल है। इसे इंडस्ट्रियल केमिकल कंपनी या एक इंडस्ट्रियल केमिकल मैन्युफैक्चरर के नाम से भी जाना जाता है। केमिकल प्रोडक्शन कंपनी। इस किस्म के कारोबार में छोटे पैमाने पर केमिकल तैयार करना शामिल है। ये कंपनियां ऐसे केमिकल तैयार करती हैं जिनकी ज़रूरत दूसरी कंपनियों या अफराद को होती है जिन्हें उनके अपने इस्तेमाल के लिए ज़रूरत होती है, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स या मैन्युफैक्चरिंग केमिकल। केमिकल डिस्ट्रीब्यूटर। इस किस्म के कारोबार में दीगर कंपनियों या अफराद को केमिकल्स की मार्केटिंग और डिस्ट्रीब्यूटिंग करना शामिल है जिन्हें अपने मकासद के लिए उनकी ज़रूरत होती है। केमिकल होलसेलर।
اس قسم کے کاروبار میں دوسرے کاروباروں یا افراد کو کیمیکلز کی مارکیٹنگ اور ڈسٹریبیوٹنگ کرنا شامل ہے جنہیں اپنے مقاصد کے لیے ان کی ضرورت ہوتی ہے۔ کیمیکل ریٹیلر، اس قسم کے کاروبار میں کیمیکلز کی خوردہ فروخت یعنی ریٹیل سیل شامل ہے۔ کیمیکل بلینڈر، اس قسم کے کاروبار میں منافع کے لیے کیمیکلز کی مکسنگ شامل ہوتی ہے۔ کیمیکل آپریٹر، یہ وہ شخص ہے جو کیمیکل آپریشنز کرتا ہے جیسے کیمیکلز کی ٹیسٹنگ، ہینڈلنگ اور مینوفیکچرنگ۔ کیمیکل آپریٹرز کیمیکل پلانٹس، لیبارٹریز اور دیگر فیسلٹیز میں کام کرتے ہیں۔ اپنے کاروبار کی قسم کا انتخاب کرتے وقت آپ کو مینوفیکچرنگ پروسیس، ایکوپمنٹ، لیبر اور درکار دیگر ریسورسز پر غور کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ کو ٹارگٹ مارکیٹ اور انڈسٹری میں کمپٹیشن کا تعین کرنے کی بھی ضرورت پڑتی ہے۔ سٹیپ 3، کریٹ اے بزنس پلان۔ دوستو، ایک بار جب آپ کیمیکل کاروبار شروع کرنے کے لیے اپنی پروڈکٹ اور کاروباری قسم کا انتخاب کر لیتے ہیں تو یہ کاروباری منصوبہ بنانے کا وقت ہے۔ ایک بزنس پلان ایک بلیو پرنٹ ہے جو آپ کے کاروباری اہداف، اسٹریٹجیز اور فائنینسز کا خاکہ پیش کرتا ہے۔ ایک اچھے کاروباری منصوبے میں ایگزیکٹو سمری، پروڈکشن ڈسکرپشن، مارکیٹ انالائسس، کمپیٹیٹر انالائسس، مارکیٹنگ اور سیلز اسٹریٹجیز، مینجمنٹ ٹیم اور اسٹاف اسٹرکچر، فائنینشیل پروجیکشن، فنڈنگ اور سرمایہ کاری کی ضروریات شامل ہیں۔ آپ کا بزنس پلان ایک گائیڈ کے طور پر کام کرے گا تاکہ آپ کو ٹریک پر رہنے اور آپ کے کاروباری اہداف حاصل کرنے میں مدد ملے۔ یہ آپ کے کیمیکل بزنس کے لیے فنڈنگ اور سرمایہ کاروں کو محفوظ بنانے میں بھی مدد کرے گا۔ سٹیپ 4، رجسٹر یور بزنس۔ دوستو، ایک بار جب آپ پچھلے مراحل کو مکمل کر لیتے ہیں تو یہ مناسب اپروپریٹ اتھارٹیز کے ساتھ اپنے کیمیکل بزنس کو رجسٹر کرنے کا وقت ہے۔ پاکستان میں اپنا کیمیکل بزنس رجسٹر حاصل کرنے کے لیے ایک کاروباری مالک کو 3 سٹیپس کو فالو کرنے کی ضرورت ہے۔ SECP سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے ساتھ رجسٹریشن، FBR فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ساتھ NTN رجسٹریشن، کاپی رائٹ، پیٹنٹ اور ٹریڈ مارک رجسٹریشن کے لیے IPO یعنی انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن آف پاکستان کے ساتھ رجسٹریشن۔ یہ تینوں سٹیپس لازمی ہیں اور اس میں مختلف ریکوائرمنٹس اور ڈاکومنٹس کے ساتھ متعدد اقدامات شامل ہیں۔ سٹیپ 5، سیٹ اپ یور مینوفیکچرنگ فیسلٹی۔ ناظرین، ایک بار جب آپ اپنا کاروبار رجسٹر کر لیتے ہیں تو یہ وقت ہے کہ آپ اپنی مینوفیکچرنگ فیسلٹی قائم کریں۔ آپ کے کاروبار کے لیے بہترین لوکیشن کا انحصار اس کیمیکل کی قسم پر ہے جسے آپ تیار کرنا چاہتے ہیں، آپ کی پروڈکشن صلاحیت اور آپ جس مارکیٹ کو ٹارگٹ بنا رہے ہیں۔ سٹیپ 6، ہائر اسٹاف اینڈ مینجمنٹ ٹیم۔ آپ کے کیمیکل بزنس کو ہنرمند ملازمین کی ٹیم اور ایک قابل مینجمنٹ ٹیم کی ضرورت ہوگی۔ آپ کو ایسے ملازمین کی خدمات حاصل کرنے کی ضرورت ہے جو کیمیکل مینوفیکچرنگ، آپریشنز اور سیفٹی میں ایکسپیرینس اور نالج رکھتے ہوں۔ سٹیپ 7، مارکیٹ اینڈ سیل یور پروڈکٹ۔ دوستو، آپ کے کیمیکل پروڈکٹ کی مارکیٹنگ اور فروخت آپ کے کاروبار کی کامیابی کے لیے اہم ہے، لہٰذا اپنی ٹارگٹ مارکیٹنگ کی شناخت کریں اور ایک مارکیٹنگ کی حکمت عملی تیار کریں جو آپ کو ان تک پہنچنے میں مدد دے گی۔ آپ اپنی پروڈکٹس کو فروغ دینے کے لیے مختلف مارکیٹنگ چینلز جیسے سوشل میڈیا، ای میل مارکیٹنگ اور کنٹینٹ مارکیٹنگ استعمال کر سکتے ہیں۔